अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन मोहतरम, लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनके आले पाक पर। नाज़रीन मोहतरम, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को मौत से पहले कौन कौन सी निशानियाँ दिखाता है ताकि मरने वाला इंसान अपनी इस्लाह में लग जाए और अपने गुनाह की माफ़ी मांग ले। तो दोस्तों, आइए जानते हैं अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरे मोमिनीन में इरशाद फरमाता है। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जिस दुनिया के अंदर हम जी रहे हैं यह एक धोखा है और यह खूबसूरत और दिलकश नज़र आने वाला दुनिया हमारी आंखों पर डाला हुआ एक पर्दा है। इस पर्दे के पीछे का मंजर बहुत ही ज़्यादा खौफनाक है और हैबतनाक है। जब इंसान मर जाता है तो उस वक्त इंसान की आंखों से यह पर्दा हट जाता है। तब मरने वाला इंसान एक नई दुनिया को देखता है जो उसकी हकीकत और असल दुनिया होती है। इस बात के अंदर कोई शक नहीं है कि हर इंसान को इस खूबसूरत नज़र आने वाली दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया की तरफ ज़रूर जाना है। इस दुनिया में दाखिल होने के बाद कभी भी इंसान इस दुनिया में लौट कर नहीं आएगा। और प्यारे दोस्तों, आप जानते हैं कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है तो मरने से 40 दिन पहले इंसान के साथ क्या क्या होता है। मरने से 40 दिन पहले फरिश्ते उस मरने वाले इंसान के बारे में क्या कहते हैं और आसमान पर इंसान की मौत का फैसला किस तरह किया जाता है और रूह निकालने वक्त फरिश्ता इंसान के पास आकर क्या कहते हैं। प्यारे दोस्तों, इन सारे सवालात के जवाब आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो आप लोगों से गुजारिश है, आप लोग इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से ज़रूर देखें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इंसान की तख़्लीक़ का मकसद बयान फरमा दिया है कि हमने इंसान को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया और साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की मौत की घंटी बजा दी ताकि हर इंसान को मरने के बाद हमारी तरफ लौटना है और अपने अमाल का बदला लेना है। प्यारे दोस्तों, अगर अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे एक दरख्त है जिसका नाम सिरातुल मुंतहा है, यह दरख्त कितना बड़ा है इसका अंदाज़ा इस बात से बेखूबी लगाया जा सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात के अंदर इंसानों और इंसानों के अलावा जितनी भी मखलूक को पैदा किया उसकी तादाद के बराबर और उनकी गिनती के बराबर इस दरख्त के पत्ते हैं और हर एक पत्ता पर हर एक इंसान और जानदार का नाम तहरीर किया गया है, यानी कि पेड़ के हर पत्ते पर हर इंसान का और हर जानदार चीज़ का नाम लिखा हुआ है। प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आता है और उसकी उम्र ख़त्म हो जाती है और इंसान की मौत वाक़ होने में 40 दिन बचा रहता है तो उस वक्त हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के सामने उस दरख्त का पत्ता गिर जाता है। उस पत्ते पर उस बंदे का नाम तहरीर होता है, यानी कि लिखा होता है जिसकी मौत बाकी होने वाली है, यानी कि जिसकी मौत आने वाली होती है। इस तरह जब सिराजुल मुंतहा से जिस इंसान के नाम का पत्ता गिर जाता है उस वक्त आसमान के तमाम फरिश्ते उस शख्स को मुर्दा कहना शुरू हो जाते हैं और वह मरने से 40 दिन पहले फरिश्तों के लिस्ट में मुर्दा लिखा दिया जाता है। और प्यारे दोस्तों, इस तरह वह इंसान जिनके नाम का पत्ता गिर चुका होता है वह दुनिया में 40 दिन तक जिंदा रहता है और जब उसकी ज़िंदगी के 40 दिन पूरे हो जाते हैं तो मलकुल मौत उसके पास आते हैं और उस शख्स के सामने आकर बैठ जाते हैं। उस वक्त बंदा अपनी बीमारी की तकलीफ़ में होता है। जब वह मलकुल मौत अलैहिस्सलाम को देखता है तो उनको देखकर घबरा जाता है और उनसे पूछने लगता है कि तुम कौन हो। तो हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम कहते हैं, मैं मलकुल मौत हूँ और मैं तुम्हारी रूह कब्ज़ करने के लिए आया हूँ। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम की यह बात सुनकर वो मरने वाला शख्स अपने मुंह को फेर लेता है और उस वक्त उसकी आंखों पथरा जाती है
اس وقت ملک الموت علیہ السلام اس مرنے والے شخص سے فرماتے ہیں، کیا تو مجھ کو نہیں جانتا؟ میں وہی ہوں جس کے تیری اولاد کی اور تیرے ماں باپ کی روح قبض کیا، اور آج وہ وقت بھی آ گیا ہے جب میں تیری روح کو قبض کروں گا اور تو دیکھ لے گا اپنی اولاد اور اپنے عزیزوں اخیروں کو، تو جو تجھ سے پہلے موت کا ذائقہ چکھ چکے ہیں۔ میں وہ موت ہوں جو تجھ سے پہلے اگلے لوگوں کو فنا کر چکا ہوں، جبکہ وہ لوگ تجھ سے زیادہ مالدار اور قوت اور طاقت کے مالک تھے۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام اس مرنے والے شخص سے پوچھتے ہیں کہ تم نے دنیا کو کیسا پایا؟ تو مرنے والا شخص کہے گا کہ میں نے دنیا کو بے وفا اور مکار پایا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے دنیا اس شخص کے پاس آئے گی اور اس مرنے والے شخص سے کہے گی کہ اے نافرمان، تو نے اپنے رب کی اور کس قدر نافرمانی کی اور کس قدر تو نے گناہ کیے۔ تجھے بہت سارے لوگوں نے سمجھایا اور نصیحت کی باتیں سنائی، لیکن تو نے کسی کی بات نہ مانی۔ تو یہ سمجھتا رہا کہ میں اس دنیا میں ہمیشہ رہوں گا اور مجھے موت نہیں آئے گی۔ اس کے بعد وہ دنیا جس سے انسان ساری زندگی محبت کرتا رہا اور اپنی آخرت کو چھوڑ کر گناہوں کے اندر مبتلا رہا، اس وقت وہی دنیا اس مرنے والے شخص سے کہے گا کہ میں تجھ سے اور تیرے اعمال سے بیزار ہوں۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس مرنے والے شخص کا مال اس کے سامنے آئے گا اور اس سے کہے گا کہ اے نافرمان، تو نے ناحق اور ناجائز طریقے سے مجھے حاصل کیا اور تو مجھ کو گناہوں کے اندر خرچ کرتا رہا۔ اگر تو اپنا مال غریبوں اور مسکینوں پر خرچ کرتا تو آج میں تیرے کام آتا۔ اور پیارے دوستو، اس کے بعد مرنے والا انسان کی زبان بند ہو جاتی ہے، اور جب مرنے والا انسان کی زبان بند ہو جاتی ہے تو اس کے بعد 4 فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور سلام کرتے ہیں۔ جب پہلا فرشتہ آتا ہے تو مرنے والے شخص کو سلام کرتا ہے اور سلام کرنے کے بعد اس بندے سے کہتا ہے، اے اللہ کے بندے، میں تیرے روزی پر مکمل فرشتہ ہوں۔ میں نے پورے روئے زمین میں مشرق سے لے کر مغرب تک تیرے رزق کو تلاش کیا، مگر تیری روزی کا ایک بھی لقمہ میں نے کہیں نہیں پایا۔ اس کے بعد دوسرا فرشتہ آتا ہے اور سلام کرنے کے بعد اس مرنے والے شخص سے کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیرے پانی پر مکمل فرشتہ ہوں۔ میں نے پوری زندگی میں تیرے پانی کے پینے کا تلاش کیا، لیکن تیرے پینے کے لیے مجھے ایک بھی قطرہ نہ ملا۔ پھر اس کے بعد تیسرا فرشتہ آتا ہے اور سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیری سانس پر مکمل فرشتہ ہوں۔ میں نے پوری روحیں زمین میں مشرق سے لے کر مغرب تک تیری سانس کو تلاش کیا، مگر تیرے لیے ایک بھی سانس نہ پایا۔ اس کے بعد چوتھا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے پاس آتا ہے اور سلام کرتا ہے۔ سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیری عمر پر مکمل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک تمام رویدہ تیری عمر کو ڈھونڈا، مگر تیری عمر کا ایک بھی حصہ نہ پایا۔ اس کے بعد تمام اعمال لکھنے والے 2 فرشتے اس مرنے والے شخص کے پاس آتے ہیں اور اس کو اس کا نامہ اعمال دکھاتے ہیں۔ جب مرنے والا شخص اپنے نامہ اعمال کو دیکھتا ہے تو اس وقت مایات کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتا ہے اور وہ مرنے والا شخص اپنی دائیں بائیں دیکھنے شروع ہو جاتا ہے اور اپنا نامہ اعمال پڑھنے سے ڈرتا ہے۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس شخص کی روح کو قبض کر لیتا ہے، اور اس طرح وہ مرنے والا شخص جو اس دنیا کو اپنا سب کچھ سمجھتا رہا، وہ اس دنیا کو چھوڑ کر اپنی حقیقی دنیا میں چلا جاتا ہے۔ اگر وہ مرنے والا شخص نیک ہوتا ہے تو اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے۔ اگر مرنے والا شخص بدنیک اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان ہو تو اس کی قبر کو جہنم کا گڈھا بنا دیا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔